अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ख़वातीन और हज़रात, आपका बहुत मेहरबानी, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। आप मेरी बातें सुन लेते हैं और ये हमारी जो पॉडकास्ट हो रही हैं ये कदम ब कदम मुसलमान को मोमिन की राह की तरफ लेके जा रही है। मैं फिर आपकी याददाश्त के लिए ये अर्ज़ कर दूँ कि मुसलमान तो हम सब हैं, क्योंकि हमारी पैदाइश मुसलमान घरों में हुई, हम मुसलमान हो गए, कलमा गो है। मोमिन की राह पे चलने के लिए हमें थोड़ी सी कोशिश करनी पड़ती है। हम ये भूल गए हैं कि रब ताला ने एक पीनल कोड दिया है, एक कोड ऑफ कंडक्ट हमें दिया है। हमने उसको पूरी तरह से अडॉप्ट करना है, पार्शली नहीं, छोटे छोटे पार्ट्स नहीं, पूरी तरह से अडॉप्ट करना है उसको। तो रब ताला यही चाहता है कि ये सोसाइटी, ये ह्यूमन बींग्स जिनको मैं अशरफुल मखलूक़ात कहता हूँ, ये एक दूसरे के साथ सोसाइटी को ठीक करके रहे, कनेक्ट रहे, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ मेहरबानी से पेश आए, मोहब्बत से पेश आए। तो एक सोसाइटी जन्म लेगी जिसको फिर मोमिन कहा जाएगा, और वो मोमिन की सोसाइटी, मुसलमान की सोसाइटी जो है, उस दुनिया पे छाने की इस्तात रखती है, काबिल है इसके वो दुनिया को अपने काबू में कर ले। हमें रब ताला ने हर वो चीज़ अता की है जो ज़रूरी है। उस कोड ऑफ कंडक्ट को अगर हम फॉलो करें तो उसी के ज़रिए हम दुनिया को फ़तह कर सकते हैं। अगर हम उसमें से कुछ पार्ट ले लिए, मुझे 12 घंटे सोना है तो बाकी मुझे काम करना है, मेरे पास टाइम नहीं है और किसी बात का, मुझे ये करना ज़रूरी है, मुझे वो करना ज़रूरी है, अपने लिए रब को याद करने का टाइम नहीं है। हाँ, कर लेते हैं, जाके दौड़ के मस्जिद में नमाज़ पढ़ के आगे आते ही फिर भूल गए कि रब कौन और मैं कौन। थोड़ा कनेक्ट करके रखे अपने आप को अल्लाह ताला के अहकामात के साथ, और बाय नहीं, अल्लाह ताला के साथ कनेक्ट करके रखें, उसकी हुजूरी में रहें, उसकी यस सर में रहें। जी सर, मैं मान गया थी, गलती हो गई मुझसे, आइंदा नहीं करूँगा सर, इस दफ़ा माफ़ कर दीजिए। तो सर जो है वो तो कहता है माफ़ी मांग लो, मैं माफ़ कर देता हूँ। तो आपका ये कंडक्ट ही होना चाहिए कि मेरे अल्लाह को क्या मंजूर है मेरे लिए, मैं क्या करूँ कि वो खुश रहे। रब खुश, सारे काम आपके ठीक हो जाएंगे। रब ना खुश, कामों में गड़बड़ पड़ जाएगी। अक्सर लोगों को सुना जाता है कि जी मेरा तो कोई भी काम ठीक नहीं हो रहा। मैं कहती ज़रा मुड़ के देखो, पीछे मुड़ के देखो, ठहर जाओ, मुड़ के देखो, अपने रब के साथ कनेक्ट कर लो। शायद ये काम इसलिए नहीं हो रहे कि रब कहता है कि स्टॉप, थिंक, कम बैक टू मी बिफोर यू गो एनीवेयर। तो ऐसा कर कि मेरे रब को क्या पसंद है, सुबह उठे रब ताला क्या पसंद है, सोच ले। इस सोच के साथ आपका दिन शुरू, मेरे रब को क्या पसंद है। रब कहता है सुबह को उठो, इबादत करो, नमाज, थैंक यू सर, नमाज पढ़ ली, नहाए धोए नमाज। हम बड़े खुशकिस्मत हैं। हिंदू जो है उसकी इबादत होती है रात को 2 बजे उठ के वो पहले नहाता है, कपड़े बदलता है, फिर वो बैठ के 2 घंटे की इबादत करता है, तो वो कहता है जी मेरी इबादत हो गई। रब ताला ने हमें तो ये कुछ भी नहीं इतना कष्ट दिया। वो कहता है सुबह उठो, वज़ू करो, नमाज़ पढ़ लो। जी रब ताला नमाज़ पढ़ ली, हुजूरी हो गई, ये तो मेरी ड्यूटी थी। अब रब ने मेरे लिए क्या फ़ायदा, क्या खुश, क्या कैसे करूँ मैं कि मेरा रब खुश हो जाए। हर वो काम करें जिसमें कि आप ये सोचें कि मुझे दुआ मिलेगी। कहना नहीं किसी से कि मेरे लिए दुआ कर दो, करना ऐसा काम है कि बंदा खुद कहे यार अल्लाह खुश रखे तो परफेक्ट, दुआ कबूल हो जाती है। लेकिन अगर आपने किसी को काम कह दिया, उसको कह दिया मेरे लिए दुआ करना, ट्रेड कर लिया आपने, कुछ थोड़ा गड़बड़ हो गई। लेकिन अगर आपने किसी का काम कर दिया, किसी के काम आ गए, किसी के दुख में हेलो हाय कर दिया, किसी की ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी कर दी, किसी दुश्मन को जाके पूछ लिया कि आप ठीक हो, कुछ चाहिए, तो पता चला दुश्मन को ज़रूरत है, हेल्प की ज़रूरत है, इसलिए हेल्प कर रहा है कि वो अल्लाह का बंदा है,
اللہ خوش ہو گیا آپ کے ساتھ۔ تو رب تعالیٰ کو خوش کرنے کی سارا دن ترکیب یہی ہے کہ اس کے بندوں کے ساتھ محبت کریں، اس کے بندوں کو لیٹ گو۔ کسی کو معاف کر دیا، کسی نے غلطی کر دی، معاف کر دیا، کہ جو بھی ہے معاف ہے یار، کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے، کچھ بھی نہیں۔ تو دیکھیے کہ آپ کے اندر ایک مومنٹ جاگے گا جو آپ کو ہیلتھی رکھے گا، خوش رکھے گا، لوگوں میں آپ کی عزت ہوگی، لوگوں میں آپ کا چرچا ہوگا، لوگ بولیں گے کہ اوہ واہ یار کیا زبردست آدمی ہے، آپ عزت دار ہو گئے۔ لوگ آ کے آپ کو ملیں گے کہ بھیا ہمیں بھی بتاؤ یہ ترکیب تم کیسے کرتے ہو۔ یہ سمپل سی بات ہے، میں کام وہ کروں گا جو میرے رب کو پسند ہے، اس کے بغیر کچھ نہیں کروں گا۔ اور پھر رات کو بیٹھ کے اپنا محاسبہ بھی کرنا، اپنا اعمال نامہ خود لکھنا، اپنا ایمان نامے پہ خود غور کرنا کہ آج کیا ہوا میرے ساتھ، کیا کیا میں نے کیا۔ تو روز رات کو بیٹھ کے آپ معافی مانگ سکتے ہیں نا۔ ڈونٹ ویٹ فار ڈے آف ججمنٹ، بہت بڑی لسٹ ہوگی معافی کی، روز بیٹھ کے آپ رات کو معافی مانگ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ غلطی ہوگی آئندہ نہیں کروں گا۔ تو چند دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ آپ کی سوچ کیسے بدلتی ہے، کیسے مومن کی راہ کی طرف آپ کیسے چلتے ہیں، کیسے دوڑتے ہوئے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہر وہ چیز جو میرے اللہ کو پسند ہے میں نے نہیں کرنی، چل پڑے ایک قدم اور۔ کہیں راستے میں رکاوٹ آئی، کسی نے آپ کو تنگ کیا، آپ نے اس کو معاف کر دیا، ایک قدم آگے چل، وہاں کھڑے ہو کے اس کے ساتھ لڑنا شروع کر دیا، آپ نے اپنی راہ کھوٹی کر لی۔ تو ایسا کریں انسان، اشرف المخلوقات، رائز ابو آل دس، خودی کو کر بلند اتنا، اس کی طرف سوچیں آپ، وہ ہے مومن کی راہ۔ چھوٹی چھوٹی باتوں میں نہ الجھیں، چھوٹے چھوٹے لاسز میں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں، چھوٹی چھوٹی ناراضگیوں میں، چھوٹے چھوٹے اپوزیشن لوگوں کی باتوں میں نہ الجھیں۔ واک اوے فرام اٹ، واک اوے فرام اٹ، ڈونٹ گیٹ انوالوڈ ان آرگومنٹس، نو دس، اور وہ یہ چاہیے نا لے جاؤ یار، اسٹریس لیول زیرو، وقت آپ کا بچ گیا، اپنے کام میں لگے رہے آپ، جو اچیو کرنا ہے دن کا، وہ ٹک جو کرنے ہیں آپ نے وہ کرتے رہے آپ۔ اچھا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر اس پہ بات کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، بہت مہربانی، آپ میری باتیں سن لیتی ہیں، ان پڑھ سا آدمی ہو لیکن سینسیبل باتیں تو کر سکتے ہیں نا، چھوٹی عقل کے لوگ ہیں، چھوٹی باتیں کرتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئیں گی تو آپ اس راہ پہ چلیں گے قدم بائی قدم، ایوری قدم، ایوری اسٹیپ وی گو ٹوگیدر، وی ورک ٹوگیدر، وی واک ٹوگیدر۔ جہاں میں غلطی کروں مجھے بتا دیں کہ یہ قدم آپ نے غلط لے لی، ایسا ہونا، زندگی آسان ہو جائے گی، زندگی بہتر ہو جائے گی، معاشرہ ایک ایسی سطح پہ چلا جائے گا جہاں پہ کہ کسی کو کوئی غم نہیں، کسی سے کوئی جھگڑا نہیں، کچھ نہیں ہے، مل جل کے رہ رہے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ سکھ کے کام آتے ہیں، الحمدللہ۔ بہت شکریہ میری بات سننے کا، بہت مہربانی۔ انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔